अस्सलाम वालेकुम। ये देखें जी, अभी हम ना अबहा से निकल आए हुए हैं। तो अल नमाज के करीब है, 120 किलोमीटर अलमास बाकी रह गया है। इस जगह का नाम है अल नमाज। तो अल नमाज के अभी तकरीबन 120 किलोमीटर हमारा बाकी है। तो ये हमारे अपना क्या सलमान भाई हैं, ये बांग्लादेश से है। माशाल्लाह बड़ा अच्छा बंदा है, नमाज भी पढ़ता है, मुतव्वा आदमी है माशाल्लाह। तो ये देखें अभी बाहर का मौसम, ये सीन देखें, पहाड़ी सिलसिला है ये सारा। इधर ज़रा नेटवर्क की कवरेज बहुत कम है। तो ये बादल बिल्कुल में टकरा के जा रहे हैं। ये जैसे फोक होती है ना पाकिस्तान में जी, फोक चल रही है जी, धुंध है जी, बड़ा ये है धुआं नुमा। ये धुआं नहीं है, ये बादल है। ये देखो अभी हम बादलों को अंदर से क्रॉस करके जा रहे हैं। बस हमें कोई 30-40 मीटर तक रोड नज़र आ रहा है, उसके आगे जो है ना बादल होते हैं। ये थोड़ी स्क्रीन बड़ी कर लेते हैं। ज़बरदस्त। इधर अभी धूप आ गया है, ये अल्लाह ताला की कुदरत है। ये धूप आ गई है। ये अल्लाह ताला का निज़ाम है। देखे आगे कितने सरमई रंग के बादल हैं, कितने गहरे बादल हैं। अभी इस एरिया में, ये पहाड़ी एरिया ना, तो सारे एरिया में इधर ये इस तरह की गाड़ियाँ चलती हैं। ये 4x4 है, बड़ी हैवी गाड़ी होती है। तो इस तरह की सेम लाइक मेरे पास भी यही गाड़ी है। तो बाहर बड़ी सर्दी है, ठंड है। ये लाइटें गाड़ियों ने इसलिए जलाई हैं कि वो बादल हमें टकरा के जा रहे हैं ना, तो बादल यानी इतनी हाइट पे हम कि बादल हमसे नीचे हैं, तो वो कुछ नज़र नहीं आ रहा। तो लाइट इसलिए जलाई है। जैसे पाकिस्तान में धुंध हो जाती है सर्दी के मौसम में, फोग हो जाती है, तो भी स्पीड कम कर लें जी, अपने ट्रैक में रहें, लाइटें चला के रखें, इंडिकेटर लगा के रखें। तो वो सीन इधर यही चल रहा है मौसम इधर गर्मी का। तो लेकिन जिस एरिया में हम आए हैं इधर अल्हम्दुलिल्लाह सेम लाइक जैसे पाकिस्तान में मरी है, गिलगित है, इस तरह का मौसम है। जैसे इंडिया में गोवा है, तो बंगला में भी कुछ इस तरह का एरिया है भाई, जिधर ठंडी इतना बादल ये। नहीं नहीं, हाँ बांग्लादेश छोटा होता है, सारा एक ही मौसम होता है। हाँ, ये देखें, ये देख रहे हैं, ये देखें आगे पहाड़ भी नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि आगे बादल ही बादल हैं, कुछ नज़र नहीं आ रहा। अभी थोड़ा सा आगे जाएंगे, धूप नज़र आ रही है। ये अल्लाह ताला की कुदरत है, एक कभी धूप है, कभी अंधेरा हो जाता है। इतने गहरे बादल होते हैं कि अंधेरा हो जाता है। तो भाई ये वीडियो बना रहा हूँ मैं आप लोगों को दिखाने के लिए कि सऊदी अरब के में सिर्फ गर्मी ही नहीं होती, बल्कि सऊदी अरब में ये एक ऐसी जगह है कि जहाँ पे ना कुवैत, कतर, बहरीन और दुबई और इस तरह मस्कत से लोग इधर आते हैं। ओमान मस्कत से लोग विज़िट करने आते हैं। जैसे हम लोग मरी जाते हैं, गिलगित जाते हैं, जल्लास जाते हैं घूमने फिरने के लिए, इसी तरह जो है ना लोग इधर आते हैं। तो यहाँ पे खुबानी और नाशपाती और क्या नाम है आलूचा जिसको बोलते हैं, आलू बुखारा, और इधर एप्पल भी बहुत है। तो बड़े मज़े के बड़े ये एरिया में अल्लाह ताला ने फ्रूट के दरख्त भी बहुत ज़्यादा पैदावार की है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ज़्यादा है। तो अल्लाह की बड़ी नेमतें हैं माशाल्लाह। ये एरिया बहुत खूबसूरत है। तो
میں تو آیا ہوں ادھر، مجھے کمپنی نے ایس ٹی سی نیٹ ورک ادھر ہے، موبائل نیٹ ورک کا میں کام کرتا ہوں، تو مجھے کمپنی نے ادھر بھیجا ہوا ہے نیٹ ورک کو چیک کرنے کے لیے، پرفارمنس چیک کر رہا ہوں نیٹ ورک کی، تو ساتھ ساتھ تھوڑی سی یہ ویڈیو بھی دیکھیں۔ پھر گاڑیوں نے یہ لائٹ چلائی ہے، اس کا مطلب ہے کہ آگے بہت زیادہ دھند ہے، ان کو نظر نہیں آ رہا، لائٹ چلا کے رکھی ہے۔ یہ دیکھیں پہاڑی سلسلہ سارا۔ یہ آگے پھر دھوپ آ رہی ہے، سورج نظر آ رہا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو بھائی اس کو لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ۔ کوئی زبردستی زور کسی کے ساتھ نہیں ہے، نہیں پسند آتی بے شک اس کو لائک نہ کریں، بے شک اس کو آپ جو ہے نا شیئر نہ کریں، کمنٹ نہ کریں۔ مجھے وہ نہیں ہے کہ میں یہ چینل بنایا میں اس کے لیے کہ پیسے کما رہا ہوں، نہیں، ایسے ہی میں تو انجوائے کر رہا ہوں، تو وہ انجوائے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ یہ سعودی عرب کے بہترین شہروں میں سے شہر ہے، بہترین روڈ ہے، بہترین۔ اللہ تعالیٰ نے ادھر، اللہ نے بہت نعمتیں دی ہیں۔ سعودی گورنمنٹ کو اللہ تعالیٰ اور جزائے خیر دے۔ سعودی گورنمنٹ نے پبلک کے لیے روڈ کا، رستے کا، اور پبلک کے لیے یعنی انجوائمنٹ کے لیے بہت کچھ کیا، بہت پیسہ لگاتے ہیں یہ صرف لوگوں کی خدمت کے لیے، انسانوں کی خدمت کے لیے، کہ سب لوگ آئیں، دیکھیں، انجوائے کریں۔ باہر کے لوگ، جب باہر کنٹری کے لوگ آتے ہیں وہ بھی انجوائے کریں۔ تو یہ مزے مزے کے یعنی تصویروں میں یا خیالوں میں پہاڑی سلسلہ دیکھنا کچھ اور ہوتا ہے، ویڈیو میں دیکھنے کا مزہ اور ہوتا ہے، اوریجنل جا کے بندہ دیکھے پھر اور ہوتا ہے۔ تو چلو اللہ نے جو جو کسی کی حصے میں رکھا ہے، جو جو کیٹیگری کسی کے نصیب میں آتی ہے۔ یہ دیکھیں روڈ کے پاس انہوں نے پارک بنایا ہے، پارک اور ساتھ میں بچوں کے کھیلنے کے لیے گراؤنڈ بھی رکھی ہے، کہ کوئی فیملی اگر دور سے آ رہی ہے سٹے کر لے، رک جائے اپنا، اس میں بچے کھیلیں، لوگ نماز پڑھ لیں، ساتھ مسجد ہے، ساتھ واش روم بنے ہیں، لوگ جو ہے نا فریش ہو جائے۔ تو کاش کہ یہ چیزیں ہمارے ملکوں میں بھی، ہمارے حکمرانوں کو بھی اللہ ہدایت دے، ایسے ہو جیسے سعودی عرب کے حکمران ہیں، پبلک کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سعودی حکمرانوں پہ خصوصی طور پر رحمت کرے، یہ بہت اچھے ہیں، بہت اچھے ہیں۔ کبھی انشاءاللہ مکہ مدینہ گئے تو انشاءاللہ مکہ مدینہ کی ویڈیو بنا کے آپ کو دکھائیں گے۔ یہ دیکھیں ابھی ہم روڈ نیچے کو جا رہا ہے، پہاڑ اوپر ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ادھر دیکھیں دھوپ کا نظارہ دے رہے ہیں۔ تھوڑا آگے جائیں گے پھر بادل ہی بادل آ جائیں گے۔ ابھی سورج پڑ رہا ہے، سامنے نظر نہیں صحیح آ رہا۔ یہ دیکھیں ہر 10-15 کلومیٹر پہ ایک مسجد بنائی ہے کہ لوگ رک جائیں، نماز پڑھیں، فریش ہو جائیں۔ اللہ میاں سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملکوں میں بھی ایسا ہو۔ تو میں ویڈیو اینڈ کرتا ہوں۔